अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। इमरान रियाज खान साहब ने कुछ इंकशाफात किए, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा महसूस होता है कि एक पागलपन है जो कि नजर आ रहा है। यानी सुबह कोई उठता है और रात को नींद ना पूरी हुई हो तो बस उसी चीज को सामने रखते हुए अच्छा ये भी कर दो, वो भी कर दो, मार दो, मुकदमात बना दो, घसीट दो, गायब कर दो, उठा दो। दिस इज आओ। बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर चीजें चल रही हैं। लेकिन अब जो तरीका अपनाया जा रहा है ये खौफनाक किस्म का एक मौशी कत्ल है जो पाकिस्तान में बोलने वाली आवाजें, साफी जर्नलिस्ट, सोशल मीडिया पर जो रिपोर्ट करते हैं, यूट्यूब पर रिपोर्ट करते हैं, जो ग्राउंड के ऊपर से रियलिटीज को, हकायक को रिपोर्ट करते हैं, उनके हवाले से जमीन को तंग किया जा रहा है और मामला को खराब किया जा रहा है। एक तो पाकिस्तान के अंदर जो भी शख्स इस वक्त मौजूद है, जो भी बोलने वाली आवाज है, जिस आवाज का भी इंपैक्ट है, यकीन माने उसके लिए खौफनाक हालात इस मुल्क के अंदर पैदा किए गए हैं। यानी पहले स्टेप में माजरत के साथ हमने देखा कि बेशुमार साफियों को उन्हें नौकरियों से निकलवाया गया, उन्हें रुस्वा किया गया, उनके ऊपर मुकदमात बनाए, केसेस बनाए, बहुत सारे जर्नलिस्टों को, साफियों को गायब किया गया। लेकिन अब एक मौशी कत्लेआम है जो कि किया जा रहा है और ये खौफनाक है और ये रियासत को, स्टेट को नुकसान पहुंचाने के मुतरादिफ है। क्योंकि जो तरीकाकार किया जा रहा है ये नुकसान रियासत को लॉन्ग टर्म में पहुंचाएगा। ये बैन अवी तौर पर, यानी जब हमारी हुकूमत के नुमाइंदे खड़े होते हैं या इवन हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट की आंतरिक शख्सियात खड़ी होती हैं, ये इंटरनेशनली ये पैगाम देते हैं कि यहां पर इन्वेस्टमेंट करें, आप डॉलर्स, दिरहम, फलाने दमड़ी यहां पर लेकर आए, पैसे इन्वेस्ट करें और आपके पैसों की, आपके अकाउंट्स की, ये जनाब हम वन विंडो ऑपरेशन करेंगे और इतनी सेफ्टी होगी, इतनी सेफ्टी होगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। इतनी सेफ्टी, यानी सब दूसरी तरफ अपने लोगों के साथ ये किया जा रहा है कि पाकिस्तान में तमाम तर बोलने वाली जो आवाजें हैं उनके बैंक अकाउंट्स फ्रीज किए जा रहे हैं और ना सिर्फ उनके अपने बैंक अकाउंट्स फ्रीज किए जा रहे हैं बल्कि उन्होंने जो जो ट्रांजैक्शंस की हैं, अगर कोई रेंट पर रह रहा है तो किसी मालिक मकान को ट्रांजैक्शन की है, किसी ने बीमारी के हवाले से की है, कोई अपनी बेगम को के अकाउंट्स में पैसे ट्रांसफर किया, अपने माँ बाप की दवाई गोलियों के लिए जो पैसे ट्रांसफर किए हैं, या जो भी पूरा ट्री बन रहा है उन ट्रांजेक्शन का, उन तमाम तर बैंक अकाउंट्स को भी बंद किया जा रहा है, उन्हें भी फ्रीज किया जाए बगैर किसी नोटिस के, बगैर किसी भी तरह की कोई इंक्वायरी के। बस अचानक से आपको मैसेज आएगा कि सब कुछ आपका फ्रीज कर दिया गया। ना सिर्फ आपके बैंक अकाउंट्स बल्कि आपके इजी पैसा अकाउंट्स, आपके आपके जायज कैश अकाउंट्स, यानी छोटे मोटे जो इवन इजी लोड करने के लिए भी जो जो जहां से आप कर सकते हैं वो भी आपके बंद किए जा रहे हैं। सिर्फ बात यहां तक नहीं है बल्कि शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जा रहे हैं, उनके पासपोर्ट ब्लॉक किए जा रहे हैं। और मेरी इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान में जिन लोगों के अकाउंट्स फ्रीज हुए हैं उनमें सिद्दीक जान साहब, उनके अकाउंट्स फ्रीज हुए, इमरान रियाज खान साहब, समी इब्राहिम साहब, फिर जो हमारे सियासत डोर पीके के ओनर है दिल हबीब साहब, फिर जमील फारूकी साहब, और मजीद बताया जा रहा है कि 20 से 22 ऐसी आवाजें जर्नलिस्ट हैं या जो सोशल मीडिया पर रिपोर्ट करते हैं, उन सब के जो बैंक अकाउंट्स हैं मुंजमद किए गए। ना सिर्फ उनके बल्कि उनकी फैमिलीज के भी बैंक अकाउंट्स, बल्कि असदुर साहब के बारे में खबरें आ रही है कि उनके बैंक अकाउंट्स भी बंद कर दिए गए। बल्कि उनके बारे में मैं देख रहा था, ये भी खबर आई है कि उनकी 80 साल जो वालदा है उनके जो पेंशन अकाउंट है वो भी ब्लॉक कर दिया गया है। तो जिधर जिधर भी ट्रांजेक्शन भी इवन की है वो भी ब्लॉक किए जा रहे हैं और वो भी बंद किए जा रहे हैं। और फिर फैमिली मेंबर्स के, फिर अगर फैमिली मेंबर्स के अलावा भी आपने कोई ट्रांजेक्शन की हैं तो वो भी बंद की जा रही। एक लम्हे के लिए खुद सोचें कि ये क्या सिग्नलिंग की जा रही है, क्या पैगाम दिया जा रहा है। यानी क्या कोई वाकतन बाहर से आएगा और इस मुल्क में आकर इन्वेस्ट करेगा कि जहां पर बगैर किसी नोटिस के, बगैर किसी इंक्वायरी के, सिर्फ चूंकि आपको एक ट्वीट पसंद नहीं आया, आपको एक वीलॉग पसंद नहीं आया, आपको एक शॉर्ट पसंद नहीं आया और आपने बंद कर दिया, अकाउंट्स ब्लॉक कर दिया और सब कुछ कर दिया। दूसरी बात आप ये ध्यान में रखें कि ये वो रेमिटेंस है जो पाकिस्तान में आ रहा था, ये वो डॉलर्स थे जो फॉरेन रिजर्व था जिसे जो पाकिस्तान के अंदर जमा हो रहे थे और ये फॉरेन रिजर्व में इजाफा हो रहा था। ये बाहर से वो डिजिटल इकोनॉमी थी जो पाकिस्तान के अंदर आ रही थी। ये वो असल डिजिटल इकोनॉमी है जिसके ऊपर दुनिया बेस्ड करती है, दुनिया इवॉल्व करती है और आगे जाती है। पाकिस्तान दुनिया में फ्रीलांसर्स के हवाले से तीसरी बड़ी मंडी है, तीसरी बड़ी जगह है। और वहां पर पहले इंटरनेट डाउन करके खौफनाक किस्म का कत्लेआम किया गया, यानी बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ। और अब बाकायदा से जो भी बोलने वाली आवाजें, उनके बैंक अकाउंट्स और ये सारी चीजें फ्रीज की जा रही हैं और इन मामलों को दिस इज हाउ हैंडल किया जा रहा है। तो ये एक मैडनेस है, एक पागलपन है जो कि नजर आ रहा है और लेट्स सी कि किस तरफ जाता है। इस हवाले से इमरान रियाज खान साहब ने एक ट्वीट किया है और वो लिखते हैं, बहुत जल्द बैनुल अक़वामी सहाफ़ती तंजीमों के तवासुत से IMF और दिगर मालियाती इदारों तक की तफसीलात पहुंचाएंगे कि किस तरह से पाकिस्तान में मौजूद रजीम ने तनकीदी आवाजों को दबाने के लिए सैकड़ों बैंक अकाउंट्स बंद किए। तो ये बिल्कुल उन्होंने ठीक बातचीत किया कि तमाम तर बैनुल अक़वामी मालियाती इदारे, यानी पाकिस्तान के अंदर तो ऐसा महसूस होता है कि अदालतें बिल्कुल सो गई हैं, एहतिकाफ बैठ गई हैं, जजेस बिल्कुल खामोश हैं, सिविल सोसाइटी इस मुल्क की बिल्कुल खामोश हो गई है। तो यहां पर तो एक कहत है, आवाजों का कहत है, और जो चंद बोलने वाली आवाजें हैं उनका कत्लेआम किया, मुआशी कत्लेआम हो या फिजिकल, नौकरियों से उन्हें निकलवाया गया, उठाया गया, मारा गया, जलील किया गया, वल्नरेबल किया गया, और अब ये कत्लेआम है जो कि जारी है। तो उनका बड़ा क्लियर ये उन्होंने कहा कि गट रेडी, अब तैयार हो जाएं और हम बैनुल अक़वामी इदारों तक इंशाअल्लाह, बैनुल अक़वामी सहाफ़ती तंजीमों के जरिए और मालियाती इदारों तक ये लेकर जाएंगे कि बगैर किसी नोटिस के, बगैर किसी वजह के ये अकाउंट्स फ्रीज किए जा रहे हैं। इस हवाले से सनाउल्लाह खान साहब ने भी एक ट्वीट किया और वो लिखते हैं, असदपुर की 80 साल वालदा का पेंशन अकाउंट बंद कर दिया गया है। यूट्यूबर्स के बहन भाइयों, अहलिया तक के अकाउंट्स भी बंद कर दिए गए हैं।
اور ان کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. متی اللہ جان صاحب نے لکھا ہے The government has weaponized the FIA and FBR against its critique and has arbitrarily started freezing accounts of the journalists and other citizens. In spite of all this, the government expect the foreign, یعنی وہ کہہ رہے ہیں یہ سب کچھ کر کے کہ جناب آپ ون فائن ڈے خود ہی فیصلہ کر دیں, اکاؤنٹس بند کر دیں, اس کے باوجود بھی یہ توقع رکھتے ہیں کہ جو بین الاقوامی انویسٹرز ہیں یا فورن انویسٹرز ہیں to come to Pakistan where their accounts can technically and legally be frozen without a notice and hearing. کہ جس ملک کے اندر انہیں پتا ہے, انہیں نظر آ رہا ہے کہ یہ بڑے معتبر بہت بڑی عوامل ہیں, ان کے اکاؤنٹس بغیر کسی نوٹس کے, بغیر کسی انکوائری کے, بغیر کسی ہیئرنگ کے بند کیے گئے. اور آپ یہ امیجن کریں یا سوچیں یا خیال رکھیں کہ کوئی بین الاقوامی انویسٹر آئے گا اور یہاں پر آ کر پیسے ڈالے گا اور انویسٹ کرے گا اس ملک کے اندر. Moreover, the obsolete concept of collective punishment یعنی سب کو رگڑ دو, اور یہ یقین مانیں کہ یہ فیشسٹ سوچ ہوتی ہے, یہ مسلونی کی ہٹلر کی سوچ تھی کہ جہاں پر پورے کے پورے خاندان کو, پورے کے پورے فیملی, پورے کے پورے ٹرائب کو وہ بالکل لتھیڑ کر ان کی دھجیاں اڑا کر رکھ دیتے تھے. یہی چیزیں پاکستان کے اندر یعنی فیشزم کی, غصے کے, اینگر کی انتہا ہے کہ کولیکٹیو پنشمنٹ دی جا رہی ہے اور سب کے اکاؤنٹ, یعنی آپ کا جو بھی فیملی ٹری ہے, ان سب کو جو اکاؤنٹس آ رہے ہیں ان سب کو فریز کیا جا رہا ہے. دس از ہائیلی کنڈیمیبل اینڈ دا سپریم کورٹ, آگے بریکٹ میں انہوں نے لکھا ہوا ہے, وٹ ایور از لیفٹ فار اٹس سپریمیسی آفٹر 26ویں امینڈمنٹ, یعنی 26ویں امینڈمنٹ کے بعد میرے خیال میں ججز اپنے آپ کو بچا لیں, ججز خود کم از کم اتنا محسوس کر لیں کہ وہ جج ہیں اور جج کی کرسی کے اوپر بیٹھے ہوئے, یہی کافی ہے, وہ کیا ریلیف دیں گے. مسٹ ایکٹ ناؤ ٹو اسٹاپ آل دس, کہ انہیں ایکٹ کرنا چاہیے, انہیں یہ ساری چیزیں روکنی چاہیے. میری اطلاعات کے مطابق بہرحال جن کے بھی اکاؤنٹس پاکستان میں بند ہو رہے ہیں, ایک کولیکٹیو پلی بھی پاکستان کے ججز کے سامنے, عدلیہ کے سامنے لی جائے گی اور ان سے یہ درخواست کی جائے گی کہ برائے مہربانی کو تھوڑا بہت کم از کم اگر اس ملک کے اندر رول آف لا ہے یا تھوڑی بہت بھی اگر موجود ہے تو اس چیز کو مینٹین رکھیں اور اتنا زیادہ ولنریبل لوگوں کو نہ کر دیں کہ وہ ریئلائز کرنا شروع کر دیں کہ سانس لینا ان کے لیے عذاب بن گیا ہے. یہ عمران عباس لالیکا صاحب ہیں, ان کا پہلے جناب انہیں تنگ کیا گیا پاکستان میں اور ان کے اوپر مقدمات, کیسز اور بالکل زندگی اجرم بنا دی گئی. پھر یہ پاکستان سے باہر چلے گئے اور اب جو خبریں آ رہی ہیں کہ ان کے قریبی رشتہ داروں کو ہراساں کرنے کے لیے ان کے اکاؤنٹس, یعنی قریبی رشتہ داروں کے اکاؤنٹس بھی بند کر دیے گئے. اور دس از ہاؤ یہ سارے معاملات پاکستان میں چل رہے ہیں. ناظرین, دوسری طرف عمران احمد خان نے کسی بھی طرح کے ڈیل, معاملات یا چیزوں کو انگیج کرنے سے مکمل طور پر انکاری ہے, اور اسی طرح کا یہی غصہ پاکستانی عوام کا یا لوگوں کے اوپر نکالا جا رہا ہے. ابھی صاحبزادہ حمید رضا صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ ہے, میں آپ کو سنوانا چاہ رہا ہوں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان واضح یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی ڈیل, کوئی ڈسکشن, کچھ بھی نہیں, عدالتوں کے ذریعے میں باہر آؤں گا, اور نہ صرف عدالتوں کے ذریعے باہر آؤں گا بلکہ جو حکومت ہے میں انہیں وقت بھی نہیں دوں گا. یہ سن لیں. میں آپ کو دو چیزیں کنفرم کر دیتا ہوں. عمران خان عدالت کے ذریعے اپنے مقدمات کے علاوہ کسی صورت میں باہر نہیں آئے گا. سٹیٹڈ موقف ہے عمران خان کا, بے لچک موقف ہے. عمران خان اس میں کوئی لچک دینے کے لیے تیار نہیں ہے. دیٹ از نمبر ون. نمبر ٹو, عمران خان اس حکومت کو کوئی مخصوص وقت دے کے باہر نہیں آئے گا. اچھا, کہ 1 سال کے لیے حکومت نہ گرائی جائے, وقت مانگا گیا تھا 1 سال کے لیے نہ گرائی جائے یا 1.5 سال کے لیے نہ گرائی جائے, دو مڈ ٹرم ٹائپ کو اس قسم کی پوزیشن یا 2 سال کے لیے آپ چلنے دیں, وہ نہیں کرے گا. وہ یہ کمٹمنٹ نہیں دے گا. وہ کہتا ہے میں ایفرٹ کروں گا 10 سال چل جائے, ان کے مقدر, ان کے نصیب, ٹھیک, بٹ ود کمٹمنٹ کہ میں سال سوا سال. اب یہ بڑی پریشان کن بات ہے نظام کے لیے, چونکہ خان کے سامنے تھالی میں رکھ کر جو چیز رکھی جا رہی ہے کہ اس حکومت کو 1 سال چلنے دیں. تو عمران خان نے کہا کہ جناب میں کوشش کروں گا, پورا زور لگاؤں گا کہ یہ نہ چلے, لیکن اگر پھر بھی چلتی ہے تو بے شک 10 سال چلتی رہے, لیکن کمٹمنٹ نہیں کروں گا. یعنی کسی بھی طرح کی ایسی کمٹمنٹ نہیں ہوگی کہ جس طرح وہ مریم صاحبہ نے ایک ٹائم پر اپنے ٹویٹ کرنے بند کر دیے تھے, اور ان دنوں مریم نواز وہ ڈوریمون کی ویڈیو شیئر کرتی تھی, لٹرلی صبح اٹھ کر وہ پرندوں کی ویڈیو شیئر کیا کرتی تھی. تو یہ بات اس چیز سے خان نے انکار کر دیا, اور انہوں نے کہا کہ جناب عدالتی معاملات کے علاوہ کسی بھی طور پر میں خود بھی یعنی یہ خود نکال کر باہر لے کر جائے, میں پھر اندر آؤں گا اور میں باہر نہیں نکلوں گا. ناظرین, ایک اور بڑی تھوڑی ایک حوصلہ افزا خبر یہ ہے کہ احمد درانی صاحب کے بھائی اپنے گھر پہنچ گئے. بہت ہی زیادہ ظلم ہوا ہے. یہ سپریم کورٹ ہے, ساتھ ہائی کورٹ ہے, ان کی ناک کے نیچے سے لٹرلی ان کا سایہ پڑتا ہے ان کے گھر تک. یعنی جو عدالتیں ہیں, جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ ہے, ان کا جو سایہ پڑتا ہے یہ احمد درانی صاحب کے گھر تک جاتا ہے. تو سائے کے اندر جو بندے بائی دو اٹھائے گئے, انجینئرز ہیں, ہائیلی کوالیفائڈ لوگ ہیں, آج وہ گھر پہنچ گئے اور وہ غائب ہوئے. اس کے بعد جو ویڈیو آئی اور وہ پلانٹڈ ویڈیو, اسکرپٹڈ ویڈیو آئی, اور بہرحال شکر ہے کہ وہ اپنے گھر پہنچ گئے. باقی ناظرین, عمران ریاض خان صاحب نے ایک انکشاف کیا ہے, یا خبر انہوں نے شیئر کی اپنے ویلاگ میں. ان کا یہ کہنا ہے کہ برطانیہ کے بزنس مین کو یا برطانیہ کے اندر اوورسیز کو بھی انگیج کیا گیا,
اور انہیں کہا گیا کہ پاکستان کی ایک بڑی شخصیت آپ سے ملنا چاہتی ہے، ملاقات کرنا چاہتی ہے. انہوں نے کہا نہیں، اس طرح سے ہم پاکستان نہیں آئیں گے چونکہ آپ ہمارے خلاف ماحول بنا دیتے ہیں. لہٰذا پہلے پاکستان کی جو بڑی شخصیات ہے ہمارے ساتھ زوم میٹنگ کریں، اور زوم میٹنگ میں ظاہر ہے ہم پہلے ڈسکس کریں گے 1 2 3 یہ 3 چیزیں ہیں، ان کے اوپر ہمارا یہ موقف ہے. آپ اپنے بارے میں سوچیں کہ آپ ہمیں ان چیزوں پر کیا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں، پھر ہی ہم پاکستان میں آئیں گے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں. اللہ حافظ.